इत्तला मिली है, ईरान में हलाकतें रुक गईं, सजाए मौत पर अमल दरामद रोक दिया गया है। ईरानी हुकूमत ने फांसियां बंद न की तो एक्शन लेने पर मजबूर होंगे। अमरीकी सदर ट्रंप की वाशिंगटन में मीडिया से गुफ्तगू, बोले मुजाहिरीन के खिलाफ तशद्दुद जारी रखने पर सख्त रद्द-ए-अमल देंगे। वेनेजुएला में जिस शख्स ने रासफाश किया उसे गिरफ्तार कर लिया। वेनेजुएला में अगले 30 दिन में इलेक्शन नहीं होंगे। डेनमार्क के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, हमें ग्रीनलैंड की ज़रूरत है। अमरीकी सदर ने मादनी ज़खायर से मुतालिक एग्जेक्टिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। जून जैसी गलती दोहराई गई तो वही नतीजा निकलेगा जो पहले निकला था। हमारे आज़म को बमबारी से नहीं तोड़ा जा सकता। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का अमरीकी टीवी को इंटरव्यू, कहा कि मुल्क में अमन सुकून कायम, सूरत हाल मुकम्मल काबू में है। गिरफ्तार मुजाहिरीन को फांसियाँ देने का कोई मंसूबा नहीं। मुजाहिरों में मौजूद अनासर को बैरून मुल्क से कंट्रोल किया जा रहा था। शरपसंदों ने दाइश की तर्ज पर कार्रवाइयाँ की, पुलिस एहलकारों को जिंदा जलाया। अगरचे हमारा अमेरिका के साथ मस्बत तजुर्बा नहीं है, लेकिन फिर भी सिफारतकारी बेहतर रास्ता है। ईरानी वज़ीर इंसाफ ने गिरफ्तार मुजाहिरीन को मुजरिम करार दे दिया। बोले, गुज़श्ता दिनों एहतजाज नहीं हुआ, ये खाना जंगी थी। गिरफ्तार अफराद के साथ रियायत नहीं बरती जाएगी। खित्ते में नई जंग के खतरात मंडलाने लगे। ईरान पर अमेरिका के फौरी हमले का खतरा बढ़ गया। बरतानवी खबरसां इदारे का दावा, रिपोर्ट में कहा, तमाम इशारे जाहिर करते हैं अनकरीब हमला हो सकता है। अचानक हमला अमरीकी फौज की हिकमत अमली का हिस्सा होगा। मुमकिन हमले के पेश नज़र कतर के अल-उदैद एयरबेस से अमरीकी फौजी एहलकारों का इनखला शुरू। बरतानिया का भी कतर के अमरीकी फौजी अड्डे से अपना अमला निकालने का फैसला। उधर ईरान ने अपनी फ़िज़ाई हदूद तमाम परवाज़ों के लिए बंद कर दी। तेहरान में मौजूद बरतानवी सफारतखाना भी आर्जी तौर पर बंद। मगरबी ममालिक ने अपने शहरियों को फौरी ईरान छोड़ने की हिदायत कर दी। मशरिक़ वस्ता में अमरीकी इत्तेहादी जंग रुकवाने के लिए मुतहरिक, ईरान पर हमले से गुरेज किया जाए। सऊदी अरब, कतर और ओमान का अमरीका से मुतालबा, हमले के लिए अपनी फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल नहीं करने देंगे। सऊदी अरब की ईरान को यकीन दहानी, तेहरान में बैरूनी मुदाखलत कबूल नहीं। चीनी वज़ारत ख़ारजा का पैगाम, हमला बर्दाश्त नहीं करेंगे। रूस का ईरान के साथ तिजारत जारी रखने का ऐलान। अमरीकी अखबार के मुताबिक ईरान और इसराइल के दरमियान खुफिया पैगामात का तबादला। दोनों ममालिक की एक दूसरे पर हमले में पहल न करने की यकीन दहानी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता। मशरिक़ वस्ता की हालिया पेशरफ्त पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म के खित्ते में अमन, मुज़ाकरात और सालिसी के फ़रोग़ में कतर के तामीरी और फ़ाल किरदार की तारीफ़। सफारती हल के जरिए कशीदगी कम करने के लिए कतर की बामानी कोशिशों का भी एतराफ़ किया। शहबाज शरीफ ने कतरी क़यादत को यकीन दिलाया, पाकिस्तान भी इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए अपना मुस्बत किरदार अदा करता रहेगा। फ़रीक़ैन का दो तरफ़ा ताल्लुकात की मौजूदा रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार। अमेरिका ने पाकिस्तान समेत 75 ममालिक के शहरियों की इमिग्रेंट वीज़ा प्रोसेसिंग रोक दी। ब्राज़ील, रूस, ईरान, इराक, उर्दन, नाइजीरिया और थाईलैंड शामिल। कुवैत, अफगानिस्तान, किर्गिस्तान, लेबनान, लीबिया और नेपाल भी शामिल। मिस्र, यमन, कांगो, सूडान, शाम और तंजानिया के लिए भी अमरीकी इमिग्रेंट वीज़ा रोक दिया गया। अमरीकी महकमा ख़ारजा के मुताबिक फैसले का इतलाक़ 21 जनवरी से होगा। नवंबर में ट्रंप ने तीसरी दुनिया के ममालिक से हिजरत को मुस्तकिल तौर पर रोकने का ऐलान किया था। ग्रीनलैंड रेड लाइन, डेनिश फौजी मैदान में आ गई। ग्रीनलैंड में फौजी साजो सामान पहुंचा दिया गया। फौजी यूनिट्स की तैनाती भी शुरू कर दी गई। मकामी मीडिया के मुताबिक पहला फौजी यूनिट ग्रीनलैंड पहुंचा दिया गया है। डेनमार्क के वज़ीर दिफा की तस्दीक, कहा, ग्रीनलैंड में डेनमार्क की मुस्तकिल और मौसर फौजी मौजूदगी के मंसूबे पर काम जारी है। किसी भी बड़ी ताकत के लिए वाज़ेह पैगाम है, ग्रीनलैंड पर हमले के ख्यालात तर्क किए जाएं। उधर डेनमार्क को ग्रीनलैंड के वज़ीर ख़ारजा की अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस से व्हाइट हाउस में मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मार्के हक में कामयाबी के बाद पाकिस्तान के दिफाई सामान की दुनिया में मांग बढ़ गई।
بہت سے ملک دفاعی سامان کے حصول کے لیے بات چیت کر رہے ہیں۔ دفاعی پیداوار کو تقویت ملے گی تو ملک کی معیشت مضبوط ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی افواج پاکستان کو نئے تجربوں پر مبارکباد۔ وفاقی کابینہ اجلاس سے خطاب میں کہا، پاکستان نے معاشی میدان میں کم عرصے میں بڑی پیش رفت دکھائی۔ کرپٹو کرنسی سے پاکستانی معیشت کو سپورٹ ملے گی۔ ورلڈ لبرٹی فائنینشل کے ساتھ معاہدہ ہونا خوشائند ہے۔ وزیر اعظم کا دہشت گردی کے خاتمے کا عزم، کہا دہشت گردوں کا مکمل صفایا کر کے دم لیں گے۔ ڈیجیٹل پاکستان مضبوط پاکستان اور امریکی کمپنی ورلڈ لبرٹی فائنینشل کے درمیان ڈیجیٹل ادائیگیوں کے نظام پر MOU سائن۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی شرکت۔ کراس بارڈر ڈیجیٹل ادائیگیوں اور فارن ایکسچینج سسٹم میں تعاون پر اتفاق۔ کمپنی کا محفوظ اور شفاف ڈیجیٹل ادائیگی کے بنیادی ڈھانچے میں دلچسپی کا اظہار۔ پاکستان کے پالیسی فریم ورک کی بھی تعریف۔ وزیر اعظم نے پاکستان کی ڈیجیٹل مالیاتی مارکیٹ میں بڑھتی ہوئی بین الاقوامی دلچسپی کو سراہا۔ کہا کہ پاکستان عالمی ڈیجیٹل فائنانس کا ابھرتا ہوا مرکز بن رہا ہے۔ ڈیجیٹل مالیاتی مارکیٹس میں بڑھتی ہوئی بین الاقوامی دلچسپی خوشائند ہے۔ پاکستان معاشی استحکام کے لیے کوشاں ہے، نجی شعبے کی شراکت داری کے سازگار ماحول کے لیے پرعزم ہیں، سرمایہ کاروں کے اعتماد کی بحالی اور بہتر ماحول یقینی بنا رہے ہیں۔ چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل عاصم منیر کی امریکی کمپنی ورلڈ لبرل فائنینشل کے وفد سے ملاقات میں گفتگو۔ ملاقات میں مالی شمولیت اور کراس بارڈر ڈیجیٹل فائنانس پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آرمی چیف کا پاکستان کی اقتصادی استحکام اور سرمایہ کاروں کے اعتماد کے عزم پر زور۔ قومی ترقی میں ذمہ دار نجی شعبے کی شرکت کے لیے سازگار ماحول بنانے کے عزم پر بھی زور دیا۔ وفد کے سربراہ نے جدید ٹیکنالوجی اپنانے کی پاکستانی قیادت کی کوششوں کو سراہا۔ حکومت کا ملک میں نئے کرنسی نوٹ متعارف کرانے کا فیصلہ۔ وفاقی کابینہ نے کرنسی نوٹوں کے نئے ڈیزائن پر غور کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی۔ نئے نوٹوں میں جدید سیکیورٹی فیچرز شامل ہوں گے۔ وزارت خزانہ کے اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے جاری ہونے والے بینک نوٹوں کے نئے ڈیزائن کے حوالے سے بریفنگ۔ بتایا نئے نوٹوں کے ڈیزائن کے لیے غیر ملکی ماہرین کی خدمات لی گئی ہیں۔ کابینہ نے وزارت مذہبی امور کی پرائیویٹ حج سمری کابینہ کمیٹی کو بھیج دی۔ کابینہ کمیٹی توانائی کے حالیہ اجلاس کے فیصلوں کی بھی منظوری۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کی تقرری کے لیے کاغذات کی جانچ پڑتال مکمل۔ قائد حزب اختلاف کی تقرری کا نوٹیفیکیشن جلد ہو جائے گا۔ اسپیکر آفس کی جانب سے دستخطوں کی تصدیق کے لیے اپوزیشن ارکان سے رابطہ۔ وفاقی وزیر پارلیمانی امور طارق فضل چودھری کہتے ہیں کہ اپوزیشن نے بلا وجہ اپوزیشن لیڈر کے معاملے کو ایشو بنایا۔ ہر ایشو مذاکرات سے حل ہو سکتا ہے، لیکن پیش کی شرائط سے بات چیت سود مند نہیں ہوتی۔ حکومت کھلے دل اور کھلے ذہن کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ کچھ قوتیں سندھ کے حقوق اور وسائل پر ڈاکہ ڈالنا چاہتی ہیں، کام نہ کرنے کا جھوٹا بیانیہ بنایا جاتا ہے۔ 18ویں ترمیم کے تحت دیے اختیارات واپس لینا چاہتی ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا تھر پارکر میں تھر انسٹیٹیوٹ آف انجینئرنگ کی افتتاحی تقریب سے خطاب۔ کہا کچھ لوگ سمجھتے ہیں سندھ کی ترقی کا راستہ اسلام آباد سے ہو کر گزرتا ہے، تھر کے عوام نے اسے غلط ثابت کر دیا۔ تھر پارکر میں اتنا کوئلہ ہے جتنا سعودی عرب میں تیل۔ بلاول بھٹو نے مزید کہا کہ ہماری حکومت نے 2008 میں آج تک سندھ کی یونیورسٹیز کی تعداد دگنی کی، کوئی دوسرا صوبہ سندھ سے مقابلہ نہیں جیت سکتا۔